बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, अपनी नौयत का दिल खराश तरीन वाक़या, खौफनाक तरीन वाक़या। पाकिस्तान से दो नौजवान, एक की उम्र 33 साल, एक की उम्र 34 साल, तालिब इल्म बेहतर मुस्तकबिल के लिए, आला तालीम हासिल करने के लिए, बेहतर डिग्री हासिल करने के लिए, पाकिस्तान में अपने घर वालों को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए ये पाकिस्तान से बरतानिया चले जाते हैं स्टूडेंट वीज़े पर, तालिब इल्म होते हैं। लेकिन 10 रोज़ पहले 6 सितंबर को हफ्ते के रोज़ 2 बजे इनकी इंतहाई दर्दनाक तरीके से मौत वाक़ई होती है और इनकी मौत इतनी खौफनाक होती है, इतनी दर्दनाक होती है कि जिसने भी इनकी मैयत देखी, इनके जनाजे में बड़ी तादाद में ल्यूटन में जो पाकिस्तानी थे, जो भारतीय थे, उन्होंने शिरकत की। लेकिन यकीन जानिए, इनकी मौत इतनी दर्दनाक थी कि जितने भी लोगों ने इनकी मैयत देखी ना, वो अपने आंसुओं पर काबू ना रख सके। लेकिन इसके अंदर मैं भी आपको पूरा वाकया बयान करूंगा, इनकी डिटेल्स बताऊंगा, वाकया कैसे पेश आया भी बताऊंगा। लेकिन इसके अंदर सबसे ज्यादा अफसोसनाक अलमिया यह है कि जिनके लिए काम कर रहे थे, उन्होंने इनको ओन करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा, भाई ये तो हमारे लिए काम ही नहीं करते थे, हमें तो पता ही नहीं ये लोग कहां से आ गए। क्योंकि ये जो स्टूडेंट्स वहां पर जाते हैं, वो इस तरह से गैर कानूनी तरीके से काम करते हैं, वाकयात रूनमा होते हैं, तो कंपनी आपको डिसोन कर देती है। वो कहती है, भाई हमने तो इनको हायर नहीं किया, ये वाकया कुछ और हुआ होगा और इनकी मौत वाकई हो गई। एक सबक है, मैं चाहूंगा उन पेरेंट्स के लिए कि वीडियो आप आखिर तक जरूर देखें जिनके भी बच्चे जो ना वो बैरून मुल्क जाते हैं, बरतानिया जाते हैं पढ़ने के लिए। होता क्या है जनाब, 6 सितंबर का ये वाकया है। सैटरडे को दोपहर 2 बजे के करीब पुलिस को इतला मिलती है कि जनाब यहाँ पे हिचन फुटबॉल क्लब है, एक ये हर्टफोर्डशायर जो बरतानिया का एक शहर है, यहाँ पर एक फुटबॉल क्लब है, तारीखी बड़ा पुराना ये फुटबॉल क्लब है, तारीखी फुटबॉल क्लब है। इसकी पार्किंग के अंदर 3 अफराद हद से ज्यादा जख्मी हालत में पड़े हुए। इनके ऊपर जो बड़े बड़े शीशे होते हैं ना, जो मिरर्स आपने देखोगे, बड़े बड़े शीशे, ये इनके ऊपर आके गिर गए हैं और ये दब गए हैं उसके नीचे। और आप सोचिए, शीशे आके गिरोगे तो वो चकनाचूर भी होंगे। पुलिस फौरी आती है, इनको हस्पताल मुंतकिल करती है। लेकिन हस्पताल मुंतकिल करने के दौरान ये 2 नौजवान जो कि पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, एक का नाम है यासिर अली, इसकी उम्र 34 साल है, और दूसरे का नाम है मोहम्मद जफर, इसकी उम्र 33 साल है। ये अपने जख्मों की ताब ना लाते हुए खालिक हकीकी सी जा मिलते हैं। इंतहाई दर्दनाक तरीके से मौत होती है। इनको जो तीसरा इनके साथ साथी होता है, उसकी नेशनलिटी का अभी तक तो नहीं बताया गया कि उसकी जो नेशनलिटी थी वो पाकिस्तानी थी, कोई और थी। लेकिन जनाब, इनकी इन दोनों पाकिस्तानियों की मौत वाक़ई हो जाती है। केस की तहकीकात होती है बरतानिया, ऑब्वियसली वो केस की तहकीकात करते हैं कि यह हादसा है या ये कत्ल है, ये क्या मामला है, ये हादसा क्यों पेश आया, किस लिए पेश आया। जो ट्रक जहां से ये शीशे उतारने होते हैं, ये फुटबॉल स्टेडियम की पार्किंग के अंदर ये वाक़या हुआ है, और जो शीशे थे ये ट्रक के अंदर थे। ये ट्रक से शीशे नीचे अनलोड किए जा रहे थे। लेकिन ट्रक ड्राइवर से पूछा जाता है कि भाई ये वाक़या हुआ है, आप कहाँ थे, किधर थे, आपको कुछ पता है नहीं पता। उसने कहा, भाई मेरा मामला नहीं है ये, मेरा काम था कि मैं ट्रक को ला के पार्किंग लॉट में खड़ा करूं, उसके बाद मैं बाहर निकल के बैठ जाता हूं, मुझे कुछ नहीं पता होता मेरे पीछे क्या हो रहा है, कौन ट्रक से सामान अनलोड कर रहा है, क्योंकि ये मेरा मामला था ही नहीं। कंपनी से रब्ता किया जाता है, पूछा जाता है कि जनाब आपने इनको अपने काम पे रखा हुआ था, ये तो स्टूडेंट पर काम करने वाले हैं, आपने कैसे ये आपकी कंपनी के साथ काम कर रहे थे। उन्होंने कहा, भाई इनका कोई रिकॉर्ड हमारी कंपनी में नहीं है, ना हमने इनको कोई काम करने के लिए कहा है। क्योंकि अक्सर लोग ना वहां पर क्या कर रहे होते हैं, वहां पर किसी और की आईडी इस्तेमाल करते, नेशनलिटी इस्तेमाल करके, किसी और की शनाख्त को इस्तेमाल करके खुद काम पे लग जाते हैं। और ये बहुत हो रहा था, ये ज्यादातर पता है कहां होता था, फूड डिलीवरी के मामले में। फूड डिलीवरी करने वाले किसी और पाकिस्तानी की, जो कि नेशनल होगा, जिसके पास आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस सब कुछ बना होगा, उसकी आइडेंटिटी इस्तेमाल करते हैं दूसरे पाकिस्तानी, और फिर वो भी फंसते हैं और उनको भी फंसाते हैं। अब इन दोनों को जब ये वाकया रूनुमा हुआ, तहकीकात हो रही थी, तो कंपनी ने तो डिसोन कर दी। कंपनी ने कहा, हमने तो इनको एम्प्लॉय रखा हुआ ही नहीं था। तो अभी ये तहकीकात की जा रही कि भाई, क्योंकि जब मैं इसकी डिटेल्स ये पढ़ रहा था कि अभी तक ये नहीं पता चला कि ये शीशे को, मिरर को अनलोड कर रहे थे या वहां पर तमाशाई थे। क्योंकि फुटबॉल क्लब था, फुटबॉल मैच होने वाला था, वहां पर लोग भी आते हैं, पार्किंग स्पॉट था, तो वहां पर गाड़ियां खड़ी हुई थी। अब ये वहां से गुजरते हुए, लेकिन जिन्होंने ये मंजर देखा उनको अच्छे तरीके से पता है, उनको अच्छे तरीके से आइडिया है कि ये शीशे अनलोड हो रहे थे, ये नीचे उतारे जा रहे थे। और ऑब्वियसली इनके लिए जो लेबर चाहिए होती है, वो हाई स्किल्ड लेबर चाहिए होती है। ये आसानी से जब पाकिस्तान के अंदर आप लोडिंग अनलोडिंग करते हैं, ये ऐसे नहीं होता है। जो लोग अमेरिका में, बरतानिया में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, उनको अच्छे तरीके से अंदाजा होता है कि जनाब इसके लिए हाई स्किल्ड लेबर की जरूरत होती है। लेकिन लोग चंद पैसे कमाने के लिए बेचारे ये काम करते हैं। मैं इनको मौरूद इल्ज़ाम नहीं ठहराता हूँ, चंद पैसे काम करने के लिए लोग ना कुछ काम करने पर राजी हो जाते हैं, तैयार हो जाते हैं। लेकिन इनकी मौत वाक़ई हो गई। खैर, फिर इनका जनाजा अदा किया गया। बहुत
زیادہ خوفناک قسم کا یہ مرحلہ تھا، لیکن اس کے اندر ایک سبق ہے، کیونکہ دیکھیں اس واقعے پہ کوئی بھی ذمہ داری نہیں لے رہا، کیونکہ اگر کوئی ذمہ داری لے گا تو اس کو انویسٹیگیشن کے اندر ظاہر سی بات ہے معاونت کرنی پڑے گی، پھر ان کو پیسے ادا کرنے پڑیں گے، 10 چیزیں اور ہوں گی، لیکن کمپنی نے جب ہائر ہی نہیں کیا تو پھر یہ کیسے ہو رہا تھا؟ یہ بات آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے، اگر آپ برطانیہ میں رہتے ہیں تو آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے، لیکن میں پھر یہ بات سمجھاتا ہوں، اور اکثر و بیشتر میں اپنی ویڈیوز میں، کیونکہ برطانیہ میں پاکستانی بڑی تعداد میں موجود ہیں، میرے بڑے اچھے ٹرمز ہیں، بہت اچھی بات چیت ہے، بہت ساری فیملی سے بات چیت ہے، رابطہ کرتے ہیں، خبریں بتاتے ہیں، اپنے حالات بتا رہے ہوتے ہیں، اور میں آج سے 1-1.5 مہینے پہلے یہ جو امیگرینٹس تھے ان کے حوالے سے بات کر رہا تھا، لوگ برا مان رہے تھے، اور آپ دیکھیے برطانیہ کے اندر اب کیا ہو رہا ہے۔ آپ کو خبر دینے کا مقصد یہ نہیں ہوتا ہے کہ ایک کمیونٹی کو، پاکستانی کمیونٹی، میں بھی پاکستانی کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں نا، پاکستانی کمیونٹی کو بدنام کرنا ہے، اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہوتا ہے۔ اگر کوئی پاکستانی غلط کام کرتے ہوئے برطانیہ پکڑا جاتا ہے تو وہ آپ کا نام بدنام کرتا ہے، کیونکہ آپ پاکستانی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہو۔ اس کے خلاف بات کرنا یا اس واقعے کو منظر عام پر لے کر آنا پاکستانی کمیونٹی کی بدنامی کی وجہ کیسے بن سکتا ہے؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے۔ وہاں پر جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں، بہت سارے لوگوں کی مدد ہوئی ہے، کیوں میں یہاں پر آ کے ایک کرے مینشن کروں کہ بہت ساری چیزوں سے بہت سارے لوگوں کی مدد ہو گئی ہے، وہ کسی بڑے سانحے سے بچ چکے ہیں، لیکن پھر بھی کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب یہ پاکستان کی کمیونٹی کو بدنام کرنے کی ایک سازش ہے۔ نہیں، پاکستانی کمیونٹی کو وہ بدنام کر رہے ہیں جو وہاں پر جا کے اوٹ پٹانگ حرکتیں کرتے ہیں، جو 14 سال کی لڑکیوں کو میسیجز کر کے بلا رہے ہوتے ہیں، ان سے ملنے کے لیے جا رہے ہوتے ہیں، اور جب میں ان کے لیے بات کرتا ہوں، ان کے خلاف بات کرتا ہوں، تو بھائی میں پاکستانی کمیونٹی کی بدنامی کا سبب نہیں بن رہا، وہ بن رہے ہوتے ہیں، اور آپ کو خود ان کی نشاندہی کرنی چاہیے۔ سعودی عرب میں آپ دیکھ لیجئے، جو پاکستانی بھیک مانگتا ہوا پکڑا جائے گا، میں خود یہ بات کہتا ہوں اس کی ویڈیو بنائیے، کیونکہ آپ کے ویزے رک جائیں گے، آپ کے ماں باپ کو عمرہ کرنے نہیں دے گا کوئی۔ اس کی وجہ یہ کہ بھائی وہی سمجھیں گے سارے پاکستانی ایسے ہوتے ہیں، سارے پاکستانیوں نے یہ ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے کہ برطانیہ میں آ کے اوٹ پٹانگ کام کرے یا سعودی عرب میں جا کے بھیک مانگے۔ تو خدارا جو بھی آپ کے بچے ہیں اگر برطانیہ کے اندر پڑھ رہے ہیں، ان سے ڈسٹنس نہ رکھا کریں، بات چیت کیا کریں روزانہ کی بنیاد پہ، اور ایک بات ضرور کہہ دیں کہ بھائی آپ کسی بھی ملک میں جاتے ہیں، اس ملک کے قوانین کی پاسداری کرنا آپ پر لازم ملزوم ہوتا ہے، آپ نے لازمی اس کی پابندی کرنی، نہیں کریں گے آپ اپنے لیے نقصان کریں گے، کسی اور کے لیے نقصان نہیں کریں گے، آپ اپنی ذات کے لیے نقصان کریں گے۔ اور یہ درجنوں فیملیز ایسی ہیں جن کے والدین، جن کے بچے بیچارے پکڑے گئے ہیں کسی الٹی سیدھی کام میں، پاکستانی فیملیز، وہ اپنا درد بیان کرتے ہوئے آنسوں سے رو پڑتے ہیں۔ درجنوں میسیجز میرے پاس موجود ہیں، لیکن میں ان کے کنسرن کے بغیر یہ میسیجز دکھاتا نہیں۔ خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ یہ چینل میں نے نیا بنا ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے، زیادہ سے زیادہ لوگوں سے شیئر ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ مین وائل کوئی بھی خبر آپ شیئر کرنا چاہیں، آپ کامنٹ سیکشن میں آ کے بتا سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ کر سکتے ہیں۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔